अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप इज़ द न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, हम यूरोप के अंदर ज़्यादा पैसा, ज़्यादा इनकम किस तरीके से कर सकते हैं? तो ये आपके जितने भी सवाल होते हैं मैं उनका जवाब जो है बाज़ औक़ात वीडियो बना कर दे देता हूँ। अगर एक आध कोई सवाल होता है मैं उसी वक्त दे देता हूँ जवाब। अगर ज़्यादा जब सवाल हो जाते हैं इकट्ठे तो फिर मैं वीडियो बनाता हूँ। ये जैसा कि मेरे पुराने देखने वाले हैं उनको मालूम है। तो आज जनाब हाज़िर है इस चीज़ का भी जवाब। देखें, यूरोप के अंदर पैसा कमाना, ज़्यादा पैसा कमाना, इसके लिए सबसे पहले आपको लीगल तरीके से यूरोप के अंदर आना है। अगर आप इनलीगल तरीके से आएंगे तो आप पैसा नहीं कमा पाएंगे। ज़्यादा तो फिर दूर की बात है, पैसा भी नहीं कमा पाएंगे। इसलिए आपको लीगल तरीका जो है उस तरीके से अगर आप यूरोप के अंदर इंटर होंगे तो आप बहुत ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं। अब इनकी कैटेगरीज़ हैं। कैटेगरीज़ अब क्या हैं? ज़्यादा पैसा कमाने के लिए आपके पास कोई ना कोई हुनर होना चाहिए, कोई सा भी हुनर हो। ये नहीं है कि कोई आपने दुनिया से अलग से कोई हुनर सीखना है, नहीं। वही हुनर, वही काम जो आप अपनी कंट्री में बैठ के करते हैं। मतलब फ़र्ज़ कर लें कि अगर आप के पास एक आप कोई भी ये काम करते हैं, फ़र्ज़ कर लें कि आप किसी के पास मुलाज़मत करते हैं, वहाँ पे हेयर कटिंग की मुलाज़मत करते हैं और आपको वो हुनर आता है कि आपने ये बाल कैसे काटने हैं, तो ये आपका एक हुनर है। और यहाँ पे यूरोप के अंदर, पूरे यूरोप के अंदर बहुत ज़्यादा डिमांड है, क्योंकि इंसान यहाँ पे रहते हैं और ज़ाहिर सी बात है कि बाल बढ़ते हैं हर एक इंसान के, और हर एक इंसान की ज़रूरत है बाल कटाना, हेयर कटिंग कराना। अगर तो नॉर्मल देखा जाए तो मैं इसका रेट भी आपको बता देता हूँ कि मैं अगर जाके बाज़ार से, शॉप से अ, बाल अपने कटवाता हूँ, एक नॉर्मल बाल कटवाता हूँ, उसकी कोई वॉशिंग वगैरह मैं नहीं करवाता, तो 25 यूरो उसकी प्राइस है। अब यूरो कितने के आपकी कंट्रियों में वो आप खुद हिसाब लगा सकते हैं। यह है नॉर्मल सी कटिंग। इसके अंदर ना तो मैंने हेयर वॉश कराए हैं और ना ही कोई ऐसा और काम मैंने करवाया है कि जिसके मैं इजाफी पैसे दूँ या ज़्यादा पैसे दूँ। जितना ज़्यादा आप काम करवाएंगे, उसको वॉश करवाएंगे, फिर उसकी कटिंग होगी तो उसके पैसे ज़्यादा होंगे। तो इसी तरह ही हर एक हुनर जो है उसमें आप ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं। ऑटो मैकेनिक हैं अगर आप, तो उसमें भी बहुत ज़्यादा पैसा है। मतलब कि कोई भी हुनर ले लें कि जो आप कर सकते हैं, आपका काम है। घरों के अंदर प्लम्बरिंग का काम है, इलेक्ट्रिशियन का काम है, कोई भी ऐसा काम आपको आता है। ये नहीं है कि आपको काम आता नहीं है तो और आप कहें जी मैं इलेक्ट्रिशियन हूँ, तो वो उस तरह तो काम नहीं चलेगा। ये 100% आपको काम आना चाहिए, तभी आप पैसा कमा सकेंगे। इसके आप ठेके भी ले सकते हैं, इसकी आप जॉब भी कर सकते हैं, हर काम की जॉब कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे काम हैं जो आप प्राइवेट कर सकते हैं। यानी कि जैसा कि मैंने एक मिसाल दी है आपको हेयर कटिंग की, हेयर कटिंग की आप जॉब भी कर सकते हैं। और जॉब के अलावा जो आपको छुट्टी होती है, यानी कि हेयर कटर की जो दुकानें हैं ये हमारे 6 दिन ओपन होती हैं, मंडे टू सैटरडे तक। सैटरडे तकरीबन कुछ हाफ डे होता है, कुछ फुल डे होता है सैटरडे वाला दिन। तो आपके पास संडे फ्री होता है और 8 घंटे की आपकी अगर ड्यूटी आप करते हैं, 8 घंटे आप ओवर टाइम नहीं करते, तो जो आपका ओवर टाइम बचता है, मतलब कि 8 घंटे के बाद जो आपका टाइम बचता है वो आप प्राइवेट घर के अंदर भी कर सकते हैं। इसकी शर्त यह है कि लोगों को मालूम होना चाहिए। और यहाँ पे बात फैलते हुए कोई पता नहीं चलता, बहुत जल्दी बात फैलती है। अगर आप हेयर कटिंग का काम जानते हैं तो अगर एक शख्स को पता चला तो नेक्स्ट वीक जो है वो 4 लोगों को और पता चल जाएगा, क्योंकि वही शख्स जो है आपका जो कस्टमर है वही जाके आगे बताएगा। बहरहाल इस तरह के जितने भी काम हैं, तो वो अगर आपको कोई भी ये काम आता है तो आप बेशुमार पैसा कमा सकते हैं। इतना पैसा आप कमा सकते हैं कि आप अपनी होम कंट्री में रहकर मेरे ख्याल में 3 मंथ में उतना पैसा नहीं कमाएंगे जितना आप यहाँ पे एक वीक के अंदर पैसा कमा लेंगे। अच्छा जी, अब आते हैं दूसरे कामों की तरफ। दूसरे कौन से ऐसे काम हैं
جہاں پہ آپ کو بینیفٹ بھی ملتے ہیں، اچھا خاصے بینیفٹ ملتے ہیں، اور اس میں آپ ڈبل پیسہ بھی کما سکتے ہیں۔ ڈبل پیسہ تو چلے ایک سائڈ پہ رہ جاتا ہے، اگر آپ 12 مہینے آپ کام کرتے ہیں، آپ کی جاب ہے 12 مہینے کی، فار ایور کا آپ کے پاس ایگریمنٹ ہے، لیکن اس میں سے بھی جو ہے آپ لیگلی طور پہ جو ہے 10 مہینے کام کرتے ہیں۔ 2 مہینے کیسے جو ہے وہ آپ چھٹی لیتے ہیں، 2 مہینے کی، 1 مہینے کی تو جو چھٹی ہوتی ہے وہ گورنمنٹ کمپنی کی طرف سے ہوتی ہے۔ کچھ کمپنیز ایسی ہیں کہ وہ آپ کو آپ کی ایج کے حساب سے ہالیڈیز دیتی ہے، اور کچھ کمپنیز ہیں وہ ہلکی کمپنیز جو ہیں، مطلب چھوٹی کمپنیز جو ہیں، وہ آپ کی ایج کے حساب سے نہیں دیتی، وہ ویسے ہی انہوں نے ایک اپنا جو ایگریمنٹ کے اندر لکھا ہوتا ہے، جی آپ کو 27 ڈیز جو ہے وہ 1 ایئر کی ہالیڈیز ہے۔ وہ اچھا 27 ڈیز جو ہوتے ہیں وہ ہمارے یہاں پہ 27 ڈیز جو ہیں وہ گنے جائیں گے منڈے ٹو فرائیڈے، بس سیٹرڈے اینڈ سنڈے جو ہے اس کو بیچ میں نہیں گنا جاتا۔ 5 دن کا ویک یہاں پہ کہلاتا ہے، تو 2 دن جو ہے وہ آپ کے ہوتے ہیں، 5 دن آپ نے کام کرنا ہوتا ہے، 2 دن آپ کے ہوتے ہیں، تو 27 ڈیز ورک ڈیز گنے جائیں گے وہ، تو وہ بھی تقریباً 1 مہینے سے زیادہ دن بن جاتے ہیں آپ کے۔ اگر آپ دن گنیں گے تو 1 مہینے سے زیادہ وہ دن آپ کے بن جاتے ہیں۔ وہ جو آپ کی ہالیڈیز ہوتی ہے، ایک تو وہ ود پے ہوتی ہے، آپ کو اس کی پے ملتی ہی ملتی ہے۔ دوسرے نمبر پر وہ جو 27 ڈیز ہیں یا 30 ڈیز ہیں، آپ کی ایج اگر بڑی کمپنی میں آپ کام کرتے ہیں، وہ جیسا کہ میں نے بتایا کہ وہ ایج کے حساب سے دیتے ہیں آپ کو جو چھٹی آپ کی ہالیڈیز بنتی ہیں۔ تو اگر 30 ڈیز سے زیادہ 35 ڈیز بھی ہوتی ہیں لوگوں کی، وہ بھی ڈیز جو ہیں ہم وہ ورک ڈے کو ہی گنیں گے، تو وہ آپ کو ایک تو ان کی سیلری تو ملتی ہی ملتی ہے، پھر اس کے علاوہ جو ایک بونس ملتا ہے آپ کو ان چھٹیوں کا، جو کہ آپ ہالیڈیز پہ جا رہے ہیں، اس کو اگر آپ ہالیڈیز منی کہہ لیں گے تو وہ زیادہ آسان ہو جائے گا۔ اس کی ایک ہالیڈے منی بھی ملتی ہے آپ کو، وہ بھی ڈفرینس کمپنیاں ڈفرینس حساب سے دیتی ہیں۔ کچھ کمپنیز جو ہے پر ڈے کے حساب سے جو آپ کی ہالیڈیز ہوتی ہیں، پر ڈے کے حساب سے وہ آپ کو دیتی ہیں 25 یورو، کچھ کمپنیز ہیں وہ 30 یورو، بس اس طرح کر کے وہ آپ کو پر ڈے کے حساب سے ہالیڈے منی جو ہیں وہ دیتی ہیں۔ تو اگر آپ اس کو اکاؤنٹ کریں گے تو وہ اچھے خاصے پیسے جو ہیں وہ بن جاتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے علاوہ جو یہ جاب کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، ان کو ایک اور بینیفٹ ہوتا ہے پیسوں کے، کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں سیلریز کی، پیسوں کی بات کر رہے ہیں۔ ان کو اور کون سا بینیفٹ ہوتا ہے کہ سال کے اندر جس طرح ہر منتھ آتا ہے، اسی طرح دسمبر کا مہینہ بھی آتا ہے، جو کہ یہاں پہ آپ کو معلوم ہے کرسچن کنٹریز ہیں یہاں پہ، یہ والی ساری یورپ کی، اور یہاں پہ بڑے جوش و خروش سے جو ہے وہ کرسمس منایا جاتا ہے۔ ایک تو کرسمس کی آپ کو ہالیڈیز ملتی ہیں، ڈفرینس ہیں، وہ بھی کچھ زیادہ دیتے ہیں کچھ کم دیتے ہیں۔ ایک تو وہ ملتی ہیں، وہ بھی ود پے ہوتی ہیں، اور اس کے ساتھ بھی بونس ملتا ہے۔ اس کا بونس جو ہے وہ کس صورت میں ملتا ہے، وہ آپ کو کرسمس منی دیتے ہیں، اس کا نام رکھا گیا ہے کرسمس منی۔ تو وہ آپ کو بہت، اگر بڑی کمپنی ہے تو وہ تو آپ کو پوری ایک سیلری دے دیتی ہے۔ فرض کریں کہ اگر آپ کی 3000 یورو منتھلی آپ کماتے ہیں تو وہ 3000 ہی آپ کو ساتھ میں دیں گی، یعنی کہ 6000 اس منتھ کی جو سیلری ہے دسمبر کی آپ کو، وہ 6000 آئے گی۔ تو وہ آپ کی ظاہر سی بات ہے پھر آمدنی بڑھ گئی۔ تو یہ بینیفٹ ہوتے ہیں کام کرنے والے کو۔ کمپنی کے اندر اگر آپ کام کرتے ہیں بڑی کمپنی کے اندر، تو بڑی کمپنی کے بڑے بینیفٹ اور چھوٹی کمپنیوں کے چھوٹے بینیفٹ۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو آپ کے سوالوں کے جواب مل گئے ہوں گے، ابھی بہت سارے باقی رہ گئے ہیں، میں وہ انشاءاللہ کبھی نیکسٹ ویڈیو میں اگر اس قسم کے زیادہ اکٹھے ہو گئے تو میں پھر بناؤں گا، پھر بتاؤں گا کہ آگے اور کیا کیا بینیفٹ ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا ویڈیو لمبی ہو جائے گی اگر میں نے وہ بھی آپ کو بتانے شروع کیے تو مجھے امید ہے کہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آئی ہو تو اس سے لائک اور سبسکرائب کر دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے، ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔